अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। प्रॉपर्टी लीक्स के हवाले से कुछ नई चीजें सामने आई हैं। बहुत सारे पाकिस्तानी सियासतदानों की, अफसरान की, दीगर लोगों की जायदादें दुबई में निकली हैं। इसकी क्या तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को एक और खत लिखा है और उस खत के अंदर उन्होंने कहा है कि मुझे अप्रोच करके ये पैगाम भिजवाने की कोशिश की गई कि ऑडियो लीक्स वाला जो केस है उसमें आप पीछे हट जाएं। जिस तरीके से ऑडियो लीक्स मतलब ये ऑडियो टेप की जाती हैं या सर्वेलेंस जिस तरीके से होती है, इसको आप ज्यादा चेक करने की कोशिश ना करें। ये उस खत का लुबे लुबाब है। इसके ऊपर अटॉर्नी जनरल साहब का भी रिस्पांस आया, दो हुकूमती वुजरा ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अता तारड़ साहब ने और आजम नजीर तारड़ साहब ने, उन दोनों ने भी इस पे काफी रोशनी डाली। उससे पहले अटॉर्नी जनरल साहब ने भी कहा और अटॉर्नी जनरल साहब की गुफ्तगू से ये लगा कि अटॉर्नी जनरल के ऑफिस से गालिबन कोई खत वगैरह लिखा गया था बाबर सत्तार साहब को। बाबर सत्तार साहब ने अपने खत के अंदर इस चीज का भी जिक्र किया है कि जो भी दबाव डालने की कोशिश की गई या जो भी कहा गया हमने उसका, मैंने किसी किस्म का उसका कोई एक तरह से कहते हैं ना वजन नहीं लिया और आइन और कानून के मुताबिक अपना काम जारी रख रहा हूं, लेकिन आपको आगाह कर रहा हूं। तो काफी ये मामला हाइप अप हो रहा है। इससे पहले जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और बाबर सत्तार साहब के केसेस के हवाले से तौहीन अदालत के मुकदमात की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हो रही है। कुछ जो मोजिज हमारे सहाफी दोस्त हैं उनको भी नोटिस वगैरह जारी किए गए हैं, कुछ दीगर लोग हैं उनको भी नोटिस जारी किए गए हैं। कुछ इन्फॉर्मेशन ट्विटर पे शेयर की गई थी, कुछ टेलीविजन प्रोग्रामों में शेयर की गई थी, जज साहिबान के खिलाफ मुबैना तौर पे कैंपेन चलाई गई थी, दीगर इदारों वगैरह को भी और शख्सियात को भी नोटिस वगैरह हुए हैं और ये मामला अब बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। अच्छा जी, नई लीक्स आई हैं, दुबई लीक्स कह लें, प्रॉपर्टी लीक्स कह लें। वहां पे दुबई में, यूएई में बहुत सारे पाकिस्तानियों की जायदादें निकली हैं। फहरिस्त में जो पाकिस्तानी हैं वो दूसरे नंबर पे हैं। दुबई में इस वक्त पाकिस्तानियों की 11 अरब, जी हाँ जी, 11 अरब डॉलर की जायदादें हैं, जिसमें बड़ी तादाद में पाकिस्तानी अफसरान हैं, पाकिस्तान के दीगर लोग हैं। मतलब तकरीबन जो है जो तादाद है वो कई हजार में है जो पाकिस्तानियों की जिनकी वहां पे जायदादें हैं। बहुत सारा डेटा वहां पे शेयर भी किया गया है। इसमें मैं कुछ जो इंपॉर्टेंट शख्सियात हैं, कौन कौन वहां पे प्रॉपर्टी ओन करता है, उस हवाले से भी आपको बताता हूं। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने एक ट्वीट की, उन्होंने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि प्रॉपर्टी का कोई स्कैंडल निकले, मुबैना करप्शन का कोई स्कैंडल निकले और उसमें जनाब ये जो हमारी सियासी अशराफिया है, चाहे जरदारी खानदान हो जाए, चाहे शरीफ खानदान हो जाए, इनके नाम ना है। ये फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट की। अब जियो न्यूज जो रिपोर्ट कर रहा है, जियो न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक शरीफ खानदान का जो लोग हैं उनके नाम पे भी वहां पे जायदादें हैं। आसिफ, ये सामने आप तस्वीर देख सकते हैं, हुसैन नवाज साहब की उन्होंने तस्वीर लगाई हुई है। हुसैन नवाज साहब के हवाले से पहले आपको पता है कि पानामा जो लीक्स हुई थी उसमें भी उनकी वो जायदादें निकली थी और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने आके कहा था कि हमने ये अल्हम्दुलिल्लाह 2006 में खरीदी। फिर अब वो सारा माजी का किस्सा है, उसकी कितनी मनी ट्रेल दी गई, क्या कुछ हुआ, वो एक लंबी बहस और एक लंबी तफसील है। लेकिन इस दफा फिर जनाब उनका नाम सामने आ रहा है। अच्छा जी, इसमें जो जरदारी खानदान है उनका भी नाम है, जरदारी साहब के बच्चों के नाम भी हैं, इसमें जियो न्यूज रिपोर्ट कर रहा है। शेर अफजल मरवत साहब की भी प्रॉपर्टी है जनाब, उनका भी नाम है जियो न्यूज के मुताबिक। उसके अलावा कुछ दीगर जो शख्सियात हैं, शर्जील मेमन साहब के हवाले से, उनके खानदान के हवाले से खबर आ रही है, जियो न्यूज रिपोर्ट कर रहा है, उनकी भी तस्वीर वो दिखा रहे थे। मोहसिन नकवी साहब जो हमारे चेयरमैन पीसीबी नहीं, जो वजीर दाखिला हमारे मोहसिन नकवी है, नहीं मेरे ख्याल में चेयरमैन पीसीबी या वजीर दाखिला जो भी हैं वो दोनों एक ही माशाल्लाह शख्सियत है। तो वो इसलिए कि होता ये है कि वो मुख्तलिफ रोल में होते हैं। तो अब ये नहीं बताया इन लोगों ने, जो प्रॉपर्टी लीक्स वालों ने, कि ये वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की एहलिया की है वहां पे जायदाद या फिर चेयरमैन पीसीबी की है, लेकिन मोहसिन नकवी साहब की लाजमी है ये उनकी एहलिया की। और उसके हवाले से उनका रिस्पॉन्स भी आया है कि कोई पहले उन्होंने जायदाद खरीदी थी वो बेच दी थी और अब दोबारा जो जायदाद खरीदी है वो इस दफा जो गोशवारे वगैरह वो उन्होंने जमा करवाने हैं उसमें वो उसको डिक्लेयर कर देंगे। अच्छा, बहुत सारे जो है लोगों के रिस्पांस वगैरह भी आए और जियो न्यूज भी इसको रिपोर्ट इस तरह कर रहा है कि बहुत सारे लोगों ने बैरून मुल्क काम किए और दौरान या अपनी जो प्रॉपर्टी है वो वहां पे खरीदी और टैक्स वगैरह जो है वो पे करके खरीदी। इस मुल्क के टैक्स हुकाम का काम है कि वो जायदादों की कानूनी हैसियत, वो ये कह रहे हैं कि हम किसी की कानूनी हैसियत को चैलेंज नहीं कर रहे। दुबई इस्लामी दुनिया में तरक्की की और जिद्दत की अलामत है। उन्होंने ये भी कहा कि हर बड़े आलमी शहर की तरह दुबई में भी कम्युनिटी के कुछ लोग जाती फायदे के लिए कानून का गलत इस्तेमाल करते हैं और निजाम का इस्तेसाल करने की कोशिश करते हैं। तो एक तरह से उन्होंने रिपोर्ट भी किया, साथ साथ फिर वो ये भी कह रहे हैं कि ये जरूरी नहीं है कि ये गैर कानूनी जायदादें हों और इस तरह जिस तरह मैंने आपको कहा लोगों का रिस्पांस भी आ रहा है। लेकिन जिस साइट ने रिपोर्ट किया है ये देखिए, उनका स्क्रीनशॉट ये है।
وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیں جی ڈرٹی منی کیسے یہاں پہ پہنچی ہے، تو وہ تو ایک اس کا کمپلیٹلی ڈفرنٹ اینگل لے رہے ہیں. اگر آپ ان کی ویب سائٹ کے اوپر جائیں تو وہ لکھا ہوا ہے کرمنالٹی، انہوں نے ایک کیٹیگری دی ہوئی ہے کہ پاکستان، ساتھ آپ پاکستان سلیکٹ کریں، ساتھ کرمنالٹی کریں کہ جو لوگ کرمنل لنکڈ منی ہے وہ بھی آپ کو نظر آ جائے گی، جو پولیٹیکلی لنکڈ لوگ ہیں، پیپس ہیں، پولیٹیکلی ایکسپوز پیپل، ان کا بھی نام آ جائے گا، دیگر کیٹیگریز کا بھی آ جائے گا. تو تمام تفصیل وہاں پہ موجود ہے. یہ فیصل واڈا صاحب کا بھی نام ہے، یہ سامنے آپ تصویر دیکھ سکتے ہیں. فیصل واڈا صاحب نے کہا ہے کہ ان کی بھی جائیداد پہلے سے ڈکلیئر ہے. آج میری ان سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ جی پہلے سے ہم ڈکلیئر کر چکے ہیں. اچھا، اس میں بہت سارے جرنیلوں کے نام بھی ہیں، ریٹائرڈ جرنیلوں کے نام بھی ہیں، ایک آئی جی پولیس کا بھی نام ہے. تو ٹوٹل تقریباً جو ہے غالباً بتایا گیا ہے کہ 11 ارب، جی ہاں جی 11 ارب جو ہے اس میں ڈالر کی پراپرٹیز ہیں یہ، اور کئی ہزار یہ پراپرٹیز ہیں. اور سعودی عرب کے جو شہری ہیں ان کی وہاں پہ تقریباً 8 ارب ڈالر کی جائیدادیں، پاکستانیوں کی سعودی عرب سے بھی زیادہ ہے. وہ سعودی عرب جن سے روز ہم جو ہے وہ بھیک تو نہیں میں کہوں گا، انویسٹمنٹ مانگتے ہیں اور کہتے ہیں آ کے ادھر انویسٹ کریں، تو ان کے شہریوں کی ادھر کم جائیدادیں ہیں، ہماری زیادہ ہیں. اچھا، جیو نیوز کے مطابق سابق آرمی چیف جو ہے ریٹائرڈ جنرل پرویز مشرف صاحب اور ان کی اہلیہ کی دبئی میں 3 جائیدادیں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پرویز مشرف کے ملٹری سیکرٹری لیفٹیننٹ جنرل شفاعت اللہ شاہ، لیفٹیننٹ جنرل شفاعت اللہ شاہ ڈی جی سی میجر جنرل ریٹائرڈ احتشام ضمیر جو ہے ان کی بھی پراپرٹی لیکس میں ان کا بھی نام شامل ہے. اچھا، درجن بھر ریٹائرڈ آرمی جنرلز، 2 ایئر وائس مارشلز، 1 حاضر سروس آئی جی پولیس کی بیرون ملک جائیدادیں ہیں. یہ بھی جیو نیوز بتا رہا ہے. لیکن ساتھ ساتھ وہ یہ بھی انہوں نے بتایا کہ جناب یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ غیر قانونی ہو، اور یہ اور وہ انہوں نے ایک طرح سے جسے کہتے ہیں لا تعلقی اعلان انہوں نے کہا اپنے بلیٹن میں بھی وہ اسی طرح چلا رہے ہیں. پراپرٹی لیکس میں مزید چیز ہے کہ جی سندھ کے 4 اراکین قومی اسمبلی اور بلوچستان اور سندھ کے 6 سے زیادہ اراکین صوبائی اسمبلی کے نام بھی اس میں شامل ہیں. اس کے ساتھ ساتھ 1 درجن سے زیادہ سرکاری افسران، 1 پولیس چیف، 1 سفیر اور 1 سائنسدان کا نام بھی شامل ہے. یہ تو واقعی سائنسدان ہوگا جس نے دبئی میں جن کی پراپرٹی ہے، یہ بھی سائنس ہی ہے. اینی وے ان کا نام بھی ہے جناب ادھر. اس کے ساتھ ساتھ یہ اور تصویریں وغیرہ بھی انہوں نے شیئر کی ہوئی ہیں. جناب او جی ڈی سی کے سابق چیئرمین زاہد مظفر کی بھی بیرون ملک جائیداد ہے. جیو نیوز یہ بھی رپورٹ کر رہا ہے. آزاد کشمیر کے آئی جی پولیس ڈاکٹر سہیل حبیب تاجک بھی بیرون ملک جائیداد کے مالک ہیں. اس کے علاوہ ایئر وائس مارشل سلیم طارق اور خالد مسعود کے نام بھی ان لیگز میں شامل ہیں. نیشنل بینک کے سابق صدر عارف عثمانی صاحب کی بھی دبئی میں جائیداد ہے. میجر جنرل ریٹائرڈ محمد فاروق، میجر جنرل ریٹائرڈ نجم الحسن شاہ، میجر جنرل ریٹائرڈ انیس باجوہ کی اہلیہ کے نام بھی شامل ہیں. میجر جنرل ریٹائرڈ غضنفر علی خان، میجر جنرل ریٹائرڈ راجہ محمد عارف نذیر بھی بیرون ملک جائیدادوں کے مالک ہیں. جناب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد اکرم، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عالم جان مسعود کے نام بھی شامل ہیں. جیو نیوز جو رپورٹ کر رہا ہے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد اکرم اور ان کا میں نے بتایا. تو یہ وہ سارے نام ہیں جناب، اور جو ٹوٹل تعداد ہے جو اس کو رقم کو آپ اکٹھا کریں تو یہ تقریباً 11 ارب ڈالر کی جائیدادیں پاکستانیوں کی اس وقت دبئی کے اندر ہیں. اچھا، یہ صرف یہاں کے نہیں ہیں، دنیا بھر کے مختلف شہریوں کے، برطانیہ کے شہریوں کے بھی ہیں. انہوں نے نیشنلٹی وائز یہ لیکس ہوئی ہیں کہ جناب کس نیشنلٹی کی وہاں پہ کیا ہے. سب سے زیادہ میرے خیال میں بھارتی شہریوں کی ہیں، اور ہمارا آپ کو پتا ہے بھارت کے ساتھ مقابلہ یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ جناب بھارت میں ہم سے اس طرح اتنی جلدی آگے نکل جائے، اتنا بڑا دشمن ہے، پر مقابلہ ہم اس سے ڈٹ کے کرتے ہیں ہر میدان میں. تو ان کی 1 ارب سے زیادہ کی آبادی ہے، بلین پلس آبادی ہے، اور ہماری آبادی تو کافی کم ہے، وسائل بھی کم ہے، لیکن دنیا میں جناب ہم دوسرے نمبر پہ ہیں ان قوموں میں جن کی جائیدادیں اس وقت دبئی کے اندر ہیں. ابھی یہ معاملہ کچھ دن چلتا رہے گا، آگے اس میں مزید چیزیں نکلتی رہیں گی کہ جناب اس کا بھی نام آ گیا، اس کا بھی نام آ گیا، یہ سب کچھ چلتا رہے گا. لیکن وہی فواد چودھری صاحب والی بات کہ جب بھی کوئی اس طرح کی سکینڈل آتا ہے، کوئی چیز سامنے آتی ہے، تو ہمیشہ پاکستان کے جو حکمران اشرافیہ ہے، جو سول ملٹری بیوروکریسی ہے، ان کی جائیدادیں نکلتی ہیں، دنیا بھر میں سیاستدانوں کی نکلتی ہیں. پاکستان کی عوام کی کیا حالت ہے وہ ہمارے سامنے ہے. کیسے ہم افورڈ کر سکتے ہیں کہ جناب اتنی بڑی تعداد میں ہمارا ایک طبقہ جو ہے وہ اتنا آسودہ ہے کہ وہ افورڈ کر لیتا ہے کہ وہ باہر چیزیں بھی لے لے. ہاں، بزنس مین ہے کوئی، وہ ایک الگ بحث ہے، لیکن بہت سارے جو پولیٹیکلی ایکسپوزڈ پیپل ہیں، بہت سارے جو سرکاری بیوروکریٹس ہیں، وہ کیسے خرید سکتے ہیں؟ چاہے کسی جج کے خاندان کی لندن میں نکلیں یا کسی اور جگہ پہ نکلیں، یہ منی ٹریل تو دینی چاہیے، بتانا چاہیے کہ جناب یہ کدھر سے آیا سب کچھ. پر اینی وے اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ آگے کس طرف جاتا ہے. ابھی تک جو جیو نے شیئر کیا ہے
اس میں سرکاری افسران، سیولین ملٹری، بیوروکریسی ہیں، سیاستدان ہیں، کوئی بزنس مین وغیرہ ہیں، پر اس کے علاوہ اور کوئی کیٹیگری کے لوگ اس میں شامل ہیں. تو ابھی تک مزید اس حوالے سے تفصیلات نہیں آئیں. یہ اب تک کی تھوڑی سی تفصیلات تھیں. جو مزید چیزیں سامنے آئیں گی ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھا جائے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.